नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम बात करें बजट 2010 पे। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं वफाकी वजीर इंफॉर्मेशन के कमर जमान कायरा साहब, मेरे साथ तशरीफ रखते हैं अंसार अब्बासी साहब, मुझे फ़ोन पे ज्वाइन कर रहे हैं कॉलमिस्ट डॉक्टर फारूक सलीम साहब। और वक्फे से पहले हमने इख्तिताम यहाँ पे किया था कि कमर जमान कायरा साहब ने उस सवाल का जवाब नहीं दिया जो अंसार अब्बासी साहब की तरफ से और फारूक सलीम साहब की तरफ से उठाया गया कि पाकिस्तान के इस बजट में भी हमेशा की तरह इनडायरेक्ट टैक्सेस के होने की वजह से जो बिलवास्ता टैक्सेस हैं वो 65% हैं, जिसकी वजह से अमीर का गरीब की जेब से, माफ कीजिएगा, गरीब की जेब से पैसा निकल के अमीर के ऊपर खर्च किया जा रहा है। जी जनाब। डॉक्टर साहब, एक मैं गुजारिश पहले मतलब ये ट्रेंड टूट नहीं रहा। अपने भाई का जवाब देता चलूं। आप हमें पहला जवाब कहीं और से शुरू करते हैं, उसमें आ जाता हूं। इसका भी तो जवाब देना है कि इस ट्रेंड को आप नहीं तोड़ रहे। बड़ा ही अहम जरूरी सवाल है, मैं इस पे भी जरूर आता हूं, लेकिन क्योंकि इनका स्पेशलिटी पार्लियामेंट है और गवर्नमेंट है, तो उनके ऊपर जो एतराज है मैं उसका जवाब जरूर देता चलूं। सवाल यह है कि सदर साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को, पार्लियामेंट के वज़रा को, पार्लियामेंट के मेंबर्स को, मियां नवाज शरीफ साहब को, शहबाज शरीफ साहब को, बाकी जो हमारे प्रोविंशियल मिनिस्टर्स हैं या कैबिनेट्स हैं, उनको अपने टैक्स देने चाहिए। अंसार साहब, हमारे सारे लोग जो पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं, जो प्रोविंशियल असम्बलीज के मेंबर्स हैं, हम हर साल अपनी रिटर्न देते हैं। आपके पास वो रिटर्न पब्लिक एसेट है, आप उनका एनालिसिस कर लीजिए और जाके इस वक्त आप इलेक्शन कमीशन में वो डॉक्यूमेंट पड़ा है, दैट्स ए पब्लिक डॉक्यूमेंट। हर साल हमसे रिटर्न ली जाती है, कितना हम टैक्स देते हैं वो भी हमसे लिया जाता है और उसकी तफसील आप जरूर देख सकते हैं। अगर मैंने मिस डिक्लेयर किया हो तो मिस डिक्लेरेशन में आप मुझे चार्ज क्यों? एक मिनट, मेरी बात खत्म नहीं हुई अभी, मेरी बात अभी खत्म नहीं हुई, फिर बात इकट्ठा जवाब देते हैं। सवाल यह है कि जिन इदारों को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप जो मीडिया में बैठे हमारे बड़े मुसले हैं, आप हमें बड़े तनकीद करने वाले, आपका हक है, करें, बिस्मिल्लाह, आपका हक है। हम पब्लिक का रोल मॉडल आप कहेंगे हमें कि जी आप तो रोल मॉडल है, इसलिए रोल मॉडल को ठीक होना चाहिए, लेकिन मुझ पर तनकीद करने वाले को यह जरूर देखना चाहिए कि उसके अपने जिम्मे जो टैक्स है, जो उसने पब्लिक से इन द नेम ऑफ गवर्नमेंट कलेक्ट किया हुआ है, और थोड़ा सा नहीं है, अरबों रुपए में है, और वो आप लेके बैठे हुए सालों से। सेल्स टैक्स है और सालों से लेके बैठे हुए दे नहीं रहे, और आप दे नहीं रहे, और आप उसके विले बहाने से डिले कर रहे हैं। तो भाई मुझे कहने से पहले आप एक मेहरबानी करें, पहले आप अपना टैक्स दे दीजिए और फिर मुझसे कहिए कि आपने क्या दिया है। और मेरा टैक्स जो है आपका डिक्लेयर नहीं है, आपका पब्लिक नहीं है, मेरा टैक्स जो है और पार्लियामेंट के एक एक मेंबर का, एक एक पॉलिटिशियन का, वो इलेक्शन कमीशन में हर साल मैं जवाब देता हूं। पहले तो मैं इनको करेक्ट करना चाहता हूं अपने मिनिस्टर साहब को कि ये जो अपने डिक्लेरेशन देते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, वो एसेट डिक्लेरेशन होती है, उसमें इनकम टैक्स कितना दिया है कोई रिफ्लेक्शन नहीं होता। इनकम टैक्स कितना किसने दिया है कोई रिफ्लेक्शन नहीं होता। ये तो हमारी ख्वाहिश है कि हमें ये कैसे पता चला कि नवाज शरीफ साहब ने 5,000 रुपए दिए? नहीं, वो तो उन्होंने अपना जब इलेक्शन के लिए जब इलेक्शन लड़ना था तो उस वक्त उन्होंने दिया था कि मैंने 3 साल हो गए, कोई उसमें नहीं दिया था। लेकिन जो एनुअल, जो अंडर द लॉ ऑफ द लैंड इनको देना पड़ता है, हर मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली एंड प्रोविंशियल असेंबली एंड सेनेटर, उनको ये अपने एसेट्स डिक्लेयर करने पड़ते हैं, उसमें इनकम टैक्स का कोई अगर एसेट्स डिक्लेयर करते हैं तो नवाज शरीफ के 5,000 रुपए का इनकम टैक्स का कैसे? नहीं, उन्होंने खुद बताया, वो तो इलेक्शन लड़ने के उसमें करते हैं ना हम, वो उन्होंने नॉमिनेशन पेपर्स का हिस्सा, हम अपने इवन अपने बैंक अकाउंट भी देते हैं, उनके अंदर हमारे क्या, ये सब कुछ देते हैं, लेकिन उसमें इनकम टैक्स नहीं होता। इनकम टैक्स डिक्लेयर नहीं करते, उसमें इनकम टैक्स नहीं होता। देखें मेरा, अच्छा, और वो जो डिक्लेरेशन है वो मैंने 4-5 साल मैंने बड़े खंगाले हैं, ये मैं आपको बता दूं। उन एसेट्स को अगर आप पढ़ते हैं ना जब, तो अल्लाह जानता है कि शर्म आती है कि जिस प्रॉपर्टी की कीमत, यानी E11 की मैं एक प्रॉपर्टी की बात कर रहा हूँ, वहाँ के एक साहब हैं जिन्होंने लिखा कि जी इसकी वैल्यू जो है 8 मिलियन है, 80 लाख रुपया, कम से कम मेरा ख्याल है 15-20 करोड़ की होगी एक घर जो है E11 का। अच्छा, इसी तरीके से फर्ज करें, मैं एक और नाम, अब क्या लूँ, नाम नहीं ले रहा, उनका कराची डिफेंस में बहुत बड़ा घर है, 30 लाख रुपए का लिखा हुआ है। इतना अंडर डिक्लेयर किया जाता है। अंसार साहब, मैं काटूंगा, नहीं, आप करिएगा, एडिशन कर रहा हूं, नहीं, मैं एक बात कर रहा हूं, इस सवाल के एडिशन कर, आपको जवाब मिल जाएगा ना, मैं जो बात कर रहा हूं, नहीं, पूरी आपको जवाब मिल जाएगा। और ये जो एसेट्स देते हैं ना, उसमें एक कॉलम लिखा होता है कि जी जिस वैल्यू पे आपने खरीदा है वो तो 30 लाख समझ आ जाता है। आगे जो कॉलम होता है उसमें होता है कि एग्जिस्टिंग वैल्यू 30 लाख रुपया, एक ऐसा घर जिसकी कम से कम 10 करोड़ 8-10 करोड़ रुपए कीमत होगी। आप जितने भी, अच्छा
بہت بڑے بڑے ہمارے پولیٹیشینز جو کہ مشہور ہیں, جو کہ نون ہیں, جو کہ بلینئر ہیں, بتائیے کیا ہم یہاں پہ وہ پیری لیس نظر آتے ہیں کے احتساب کا پورا الگ پروگرام رکھ لیں؟ آپ نے جواب دے رہا ہوں, میں آتا ہوں. وہ دیکھیں, یہ سوال یہ ہے, میں آپ کو جواب دے رہا ہوں, جواب دے رہا ہوں, پینی لیس, وہ پینی لیس نظر آتے ہیں, اور پھر دوسری بالکل ٹویسٹ کر رہے ہیں. آپ مجھے پوری بات تو کرنے دیں, بات ہی غلط کر رہے ہیں. آپ سنیے گا. اچھا لیکن دیکھیں یہ ہم پہنچے کیسے, لیکن ہم یہاں پہنچے کیسے, ہم یہاں پہنچے کیسے, پہلے پورا ایک سیکنڈ نا. دیکھیں ہم بجٹ پہ بات کر رہے تھے, میں نے یہ کہا کہ فاروق سلیم صاحب نے, ڈاکٹر فاروق سلیم نے اور انصار عباسی نے جو سوال اٹھایا ہے کہ آج بھی آپ کے بجٹ میں وہ جو ٹرینڈ ہے کہ آپ انڈائریکٹ ٹیکسز, بالواسطہ ٹیکسز جو ہیں وہ 65% ہیں اور ڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں وہ 65 ہیں اور وہ 35 ہیں, جس کی وجہ سے تمام جس کو کہا جاتا ہے ٹیکسیشن کی لینگویج میں کہ غریب کی جیب سے پورے پاکستان پہ آپ نے ٹیکس لگایا ہوا ہے, لیکن آپ اسپیسیفک عمرہ کے اوپر ٹیکس نہیں لگا پا رہے اور امیروں کے اوپر خرچ کر رہے ہیں اور امیر ہی اس کے فیصلے کر رہے ہیں. درست کر رہے ہیں. میں اس پہ اس ٹرینڈ کو آپ توڑ نہیں پا رہے. میں اسی پہ آ جاتا ہوں. انصار کا پرابلم یہ ہے کہ ان کی اسپیشلٹی ہم ہیں, تو انہوں نے اپنا فوکس کرنا ہے. میں اس پہ ضرور کروں گا نا. دیکھیں نا, مجھے چور ثابت کر دیا گیا کھڑا کھڑے. وہ کیسے بھائی ڈکلیئر نہیں کرتے. میرے والد کا جو اثاثہ مجھے ڈکلیریشن میں ملا, ایسٹ مجھے ملا, میں نے ایسٹ ڈکلیئر کیا, اور ایک اس کی اے ویلیو ہے, نہ اس پہ کوئی ٹیکس ہے نہ اس پہ کوئی پراپرٹی کا ٹیکس ہے, اور جو ٹیکس بنتا ہے وہ ہم ٹیکس دیتے ہیں, اور پراپرٹی کے ٹیکس کی باقاعدہ جو ڈکلیئر کرتے ہیں اس پراپرٹی ٹیکس کو ہم ادا کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو کہتا ہوں آپ کے اداروں کے سارے کیا ٹیکس ڈکلیئرڈ ہے دنیا بھر میں, جو ہمارا اس وقت کیپٹلسٹ اکانومی ہے. کیپٹلسٹ اکانومی میں, کیونکہ ہم آپ آئسولیٹڈ اکانومی نہیں دنیا کی, آپ دنیا کی ایک چھوٹی سی اکانومی ہے, اور اس بڑے کینوس کے اندر آپ نے اس کے رولز کے ساتھ چلنا ہے. آپ اگر چاہیں کہ ہم آئسولیٹ ہو کے انڈیپینڈنٹ اکانومی کے طور پہ سروائیو کر لیں تو یہ پاسبل آپ کے لیے نہیں ہے, اور خاص طور پہ اس فضا میں اور ہمارے جیسے ملک کے لیے. کیا انڈیا میں انڈائریکٹ ٹیکسیشن زیادہ نہیں ہے؟ کیا انڈیا میں کیا نہیں ہے؟ انڈائریکٹ ٹیکسیشن زیادہ نہیں ہے. کیا ایران میں انڈائریکٹ ٹیکسیشن زیادہ نہیں ہے؟ بنگلہ دیش میں زیادہ نہیں ہے, ایون ڈیولپڈ کنٹریز میں. اور یہ جو ہم پیٹرولیم لیویز کے ذریعے یہ کوئکلی ڈاکٹر صاحب کے پاس چلے, کیونکہ بریک آ جائے گی بیچارے پورے سیگمنٹ, وہ بھی اس کا جواب دے دیں گے. میں آپ نے ایک بڑا اہم سوال کیا نا, تو میرا صرف آپ سے یہ ہے جواب کہ جناب گزارش یہ ہے کہ اس وقت جو انڈائریکٹ ٹیکسیشن, پروگریسو ٹیکسیشن یا سیلز کے اوپر ٹیکسیشن کا کانسیپٹ تھا, اس کی بھی میجر جو امپیکٹ آتا ہے وہ ساری دنیا کا کلیکٹو فلسفی ہے. ڈاکٹر صاحب بڑی مشکل سے منسٹر صاحب نے اس چیز کا جواب دیا ہے, لیکن جواب ان کا یہ ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن تو بھارت میں بھی ہے, ایران میں بھی ہے, بنگلہ دیش میں بھی ہے, آپ پاکستان ہی پر کیوں اعتراض اٹھاتے ہیں؟ دیکھیے انڈائریکٹ ٹیکسیشن, وزیر صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے, ساری دنیا میں پائی جاتی ہے. ہم بیلنس کی بات کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنے بجٹ کا, اپنی انکم کا کتنا پرسنٹیج انڈائریکٹ ٹیکسیشن سے اٹھانا ہے. بے تحاشا ممالک جو ترقی کر چکے ہیں ان میں انڈائریکٹ ٹیکسیشن کی جو تھریش ہولڈ ہے وہ 15-20% سے پورے بجٹ سے اوپر نہیں جاتی. 80% تک انکم ٹیکسیشن کلیکٹ کی جاتی ہے. یہ بھی بات وزیر صاحب کی ٹھیک ہے کہ ہمارے ارد گرد کے جو ممالک ہیں یہاں واقعی میں ان کے بجٹ میں بھی انڈائریکٹ ٹیکسیشن کی جو تھریش ہولڈ ہے وہ باقی ممالک کے مقابلے میں بہت ہائی ہے. تب دو چیزیں جو قائرہ صاحب نے کہی ہیں جو بہت ضروری ہیں میں سمجھتا ہوں. پہلی چیز انہوں نے کہا کہ جمہوریت کو وقت نہیں ملتا, اور وقت اگر مل جائے تو پھر وہ اپنے مضبوط قدموں پہ کھڑی جب جم جائے گی. میرا یہ کہنا یہ ہے کہ 3 بجٹ اناؤنس کر چکی ہے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ, اور باقی 2 بجٹ باقی ان کے رہ گئے ہیں. اس کے بعد الیکشن آ جائے گا. اگر یہ 3 بجٹ میں کچھ نہیں پا سکے, اگر یہ 3 بجٹ میں کچھ ڈلیور نہیں کر سکے تو لوگوں کی امید ختم ہو جائے گی باقی 2 بجٹ میں, اور پھر جمہوریت کو خطرہ پڑنا شروع ہو جائے گا. تو ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے. جو ہمارے عمرہ ہیں جو 2 سال پہلے جن کے اوپر 5 لاکھ روپیہ دہاڑی کا خرچ ہوتا تھا اب 10 لاکھ ہو رہا ہے. جو کرنٹ ڈیمانڈ فار گرانٹس آئی ہے پی ایم سیکریٹریٹ سے اس پہ 12 لاکھ روپیہ. اچھا میں اس چیز کو اٹھاتا ہوں, لیٹ می ٹیک اے بریک. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں. تو یہ جو اعداد و شمار ہیں کہ خرچہ کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے, سمت ٹھیک ہے کہ نہیں ہے, جیسے منسٹر صاحب کہتے ہیں, اس میں بات کرتے ہیں بریک کے بعد.